अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। का टाइम बिल्कुल मुख्तसर है, बिला तखीर तशरीफ लाते हैं बयान के लिए उस्ताद मोहतरम उस्ताजुल उलमा मेरी मुराद जनाब आलम नबील फाजिल जलील हजरत अल्लामा मौलाना क़ारी सईद अहमद क़ादरी आसफ़ी साहब तशरीफ लाते हैं, अपनी मोहब्बतों से हमें नवाजते हैं। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा हैदरी, करबला का शाह हुसैन, करबला का शाह हुसैन। सभी अहबाब दुरूद पाक पढ़िएगा। सलातो व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व असहाबिक या सय्यदी या हबीब अल्लाह। सलातो व सलाम अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका व असहाबिक या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह लम यज़ल हय्यन क़य्यूमन समीयन बसीरा वस्सलातु वस्सलामु अला मन कान नबियन व आदमु बैन तीन वल मा व अला आलिही व सहबिही व बारिक वसल्लम। अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم। कोई जुबान चुप न रहे, सभी बा आवाज़ बुलंद मोहब्बत से झूम के दुरूद पाक पढ़िएगा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या सैयदी या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सैयदी या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व असहाबिका या सैयदी या जद्दल हसन वल हुसैन। हमदुसना के बाद नहायत ही वाजिबुल एहतराम मुअज्ज़ज़ व मोहतशम सामीन व हाजरीन इकराम, आज की ये इंतहाई बाबरकत महफिल पाक हमारे नहायत ही काबिल एहतराम पीर सैयद फजल हुसैन शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह आपके आस्थाने पे आपके सालाना उर्से पाक की ये बाबरकत तकरीब है जिसके अंदर हम सब हाजिरी की सआदत हासिल कर रहे हैं। अल्लाह ताला इनके दराजात की बुलंदी अता फरमाए, इनके मरकद अनवार पे करोड़ा तजल्लियात का नजूल फरमाए और अल्लाह ताला हम सबको इस अजीम मस्ती के फ्यूज़ो बरकात से फैज़याब और रोशन व मुनव्वर फरमाए। हजरात गिरामी, ये माहे मुहर्रमुल हराम ये वो महीना है जिस महीने के अंदर राकबे दोशे मुस्तफ़ा, जिगर गोशाए बतूल, नूर नज़र मौलाए कायनात हज़रत अली अल मुर्तज़ा, जनाब सैयदना हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आपने 61 हिजरी के अंदर मैदान करबला के अंदर अपने 72 रुफ़ाक़ा के साथ अपनी जानों का नजराना पेश किया और दीन इस्लाम को हमेशा के लिए बका अता फरमाई। सैयदुल शुहदा हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो शाबानुल मुअज़्ज़म के महीने में 4 हिजरी को आपकी विलादत बासआदत हुई और आपकी विलादत से कबल अभी आप दुनिया में पैदा नहीं हुए थे, तशरीफ नहीं लाए थे। जिस तरह हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत से कबल, हुजूर की आमद से कबल पहले अम्बिया हुजूर अलैहिस्सलाम की आमद की बशारतें दे रहे थे, इसी तरह हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला की विलादत से कबल खुद सैयदुल अम्बिया उनकी विलादत की, उनके दुनिया में तशरीफ़ लाने की बशारतें अता फरमा रहे थे।
हदीस पाक के अंदर आता है कि हुजूर अलैहिस्सलाम की चची जान हजरत सैयदा उम्मुल फजल रदी अल्लाह ताला अन्हा एक दिन घबराई हुई परेशानी के आलम में बारगाह रिसालत में हाजिर हुई। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, पूछा, चची जान आज बड़ी परेशान हो, चेहरे पे परेशानी नुमाया है, वजह क्या है? अर्ज की, हुजूर मैंने एक ख्वाब देखा है, जब से ख्वाब देखा है बेचैनी बढ़ती जा रही है, परेशानी में अजाफा होता जा रहा है। पूछा, चची जान तुम्हारा ख्वाब क्या है? अर्ज की, हुजूर मैंने ख्वाब में ये देखा है कि आपके जिस्म का एक हिस्सा कट के मेरी गोद में आ गिरा है। तो इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चची जान परेशान होने की जरूरत नहीं, तुम्हारी ख्वाब की ताबीर यह है कि अनकरीब अल्लाह रब्बुल इज्जत मेरी लगते जिगर सैयदा कायनात को एक अजीम फरजंद अता फरमाएगा जो तुम्हारी गोद में पलेगा। और हजरत मोहतरम, इसके चंद दिनों के बाद सैयदुल शुहदा हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला की विलादत बासादत हुई और नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपने शहजादे को अपनी गोद में लिया। हुजूर अलैहिस्सलाम ने हजरत इमाम हुसैन के कान में अजान पड़ी, गुट्टी दी और पूछा कि अली बताओ इसका नाम क्या रखना चाहते हो? तो हजरत मौलाए कायनात अर्ज करते हैं, हुजूर मैं इसका नाम हरब रखना चाहता हूँ। हरब अरबी के अंदर जंगजू को कहते हैं, बहादुर को कहते हैं। तो सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए, हुजूर ने फरमाया नहीं, इसका नाम तो हुसैन है, इसका नाम तो हुसैन है। और ये याद रखना, जिस तरह नबी करीम अलैहिस्सलाम की आमद से कबल इस कायनात में किसी का नाम मोहम्मद नहीं था, इसी तरह हजरत हुसैन की आमद से कबल इस कायनात में किसी का नाम हुसैन नहीं था। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि लोगों, रब ने ये नाम जन्नत के पत्तों में छुपा रखे थे और अल्लाह ने ये नाम जमीन पे मेरे इन शहजादों को अता फरमा दिए हैं। और फिर ये कौन हजरत हुसैन जिनसे मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम की इतनी मोहब्बत है कि हुजूर अलैहिस्सलाम इनसे मोहब्बत फरमाते हैं, इनको गोद में लेके दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा इन्नी उहिब्बुहुमा फहबिबहुमा वहबिब मन अहब्बहुमा, अल्लाह मैं इन शहजादों से मोहब्बत करता हूं, तू भी इनसे मोहब्बत फरमा, और जो जो इनसे मोहब्बत करे मौला तू उनसे भी मोहब्बत फरमा। हजरत मोहतरम, इन शहजादों की मोहब्बत को तो रब ने कुरान के अंदर यूं बयान फरमाया, कुल्ला असअलुकुम अलैहि अजरा इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा। ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए, लोगों जो मैंने तुम्हारे ऊपर एहसानात किए हैं, मैंने जो तुम्हें तबलीग की है, मैंने जो तुम्हें इंसानियत का दर्स दिया है, इंसानियत के आला मकाम पे पहुंचाया है, ला असअलुकुम अलैहि अजरा, मैं इस पे तुमसे कोई उजरत तलब नहीं करता, इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, हाँ मेरे कुर्बदारों से मोहब्बत करना। इस आयत का शान नजूल क्या है? हदीस पाक के अंदर आता है कि सहाबाई कराम जो इंसार साहबा थे, मदीने के रहने वाले साहबा थे, उन्होंने देखा कि नबी करीम अलैहिस्सलाम का खानदान और हुजूर का घराना बड़ा वसी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और हुजूर अलैहिस्सलाम के घर में बाद औकात तीन तीन माह तक चूल्हा नहीं जलता। इसका यह मतलब हरगिज नहीं था कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में भूख व अफलास के डेरे थे, नहीं, हमारे नबी तो रब के खजानों के मालिक हैं, हुजूर जिसको चाहें जितना चाहें अता कर दें। वल्लाहु युती वाना कासिम, रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों, रब अता फरमाता है, मैं मोहम्मद मुस्तफा तकसीम फरमाता हूँ, रब के खजानों के मालिक हैं, चाहे तो दूध का एक प्याला हो 70 को शराब कर दें, चाहे हजरत जाबर ने चंद आदमियों का खाना तैयार किया हो खंदक के मौका पे, मेरे मुस्तफा चाहे तो 1500 को शराब कर दें। ये अल्लाह ने हुजूर को अपने खजानों का मालिक बनाया है। नबी करीम अलैहिस्सलाम पेट पे तीन तीन पत्थर बांधा करते थे, ये इसलिए नहीं कि हुजूर अलैहिस्सलाम के घर में माजल्ला भूख और अफलास थी, फकत इसलिए था हम गुनाहगारों के लिए कि मेरे उम्मतियों, अगर हलाल न मिले तो हराम का लुकमा पेट में ना जाने देना, अपने पेट पे पत्थर बांध के अपने नबी की सुन्नत को जिंदा कर दे। जो मदीने के रहने वाले इंसार साहबा थे, उन्होंने देखा तो आपस में इकट्ठे होके मशवरा किया कि नबी पाक अलैहिस्सलाम के हमारे ऊपर बड़े एहसानात हैं, हुजूर अलैहिस्सलाम के आने से पहले हम माओ को मंडियों में जाकर बेच देते थे, बाप को गुलामों चरवाहा बना लेते थे, बेटियों को जिंदा जमीन में दफन कर दिया करते थे, हम शराब नोशी करते थे, जनाकारी में मुब्तला थे, बुत
پرستی کیا کرتے تھے اور ہم انسانیت کی منزل پہ گر چکے تھے۔ نبی پاک علیہ السلام کے بڑے احسانات ہیں، حضور آئے ہم ماں کو عزت دینے والے بن گئے، باپ کی تکریم کرنے والے بن گئے، بیٹیوں کو عزت دینے لگے، ہم انسان کو اعلیٰ درجہ عطا کرنے لگے۔ حضور کے آنے سے پہلے ہم بتوں کی پوجا کرتے تھے، حضور کے آنے سے ہمیں خدا کا عرفان نصیب ہو گیا، ہمیں رب ذوالجلال کا قرآن نصیب ہو گیا۔ نبی پاک علیہ السلام کے آنے سے ہم آپس میں جو دشمن تھے اب بھائی بھائی بن گئے۔ حضور علیہ السلام کے بڑے احسانات ہیں، کیوں نہ نبی پاک علیہ السلام کے ان احسانوں کا بدلہ کچھ مال کی صورت میں حضور کی بارگاہ میں پیش کریں۔ حدیث میں آتا وہ انصار مدینہ جو تھے وہ کچھ مال لے کے حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، ادھر سے رب کائنات نے قرآن کی آیات کو نازل کر دیا، فرمایا قل لا اسألکم علیہ اجرا، محبوب فرما دو یہ جو میں نے تمہیں تبلیغ کی ہے، جو میں نے تمہارے اوپر احسانات کیے ہیں، لا اسألکم علیہ اجرا، میں اس سے تم سے کوئی اجرت طلب نہیں کرتا، الا المودۃ فی القربا، ہاں تم یہ کرو کہ میرے قرب داروں سے محبت کیا کرو۔ حضور علیہ السلام کے چچا زاد بھائی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ کون ہے؟ حبر الامہ، اس امت کے سب سے بڑے عالم، سب سے بڑے مفسر، جن کے بارے میں آتا حضور علیہ السلام دعائیں کیا کرتے تھے، اللہم علمہ القرآن، اللہم فقہہ فی الدین، اللہ میرے اس چچا زاد بھائی کو قرآن کا عالم بنا، اس کو دین کی سمجھ عطا فرما۔ وہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون ہیں جن کی محبت کو اللہ نے آپ کی امت پہ واجب کر دیا ہے؟ تو مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے فرمایا علی و فاطمہ و ابناہما، فرمایا وہ علی ہیں وہ فاطمہ ہیں، ان کے دونوں لخت جگر ہیں کہ رب نے ان کی محبت کو میری امت پہ واجب فرما دیا ہے۔ حضرات محترم، محبت بھی کون سی؟ فرمایا الا المودۃ فی القربا، محبت بھی کون سی؟ جو مودت ہے۔ مودت کس محبت کو کہتے ہیں؟ مودت اس محبت کو کہتے ہیں جس میں اس قدر شدت ہو جس کے بغیر زندگی ناممکن ہو۔ علماء فرماتے ہیں مچھلی جو ہے اس کو پانی سے محبت نہیں بلکہ مودت ہے، مچھلی کو پانی سے نکال دیا جائے تو تڑپ تڑپ کے مر جاتی ہے۔ اسی طرح اگر مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی آل کی محبت کو بندہ مومن کے دل سے نکال دیا جائے تو اس کا دل مردہ ہو جاتا ہے، اس کا ایمان مردہ ہو جاتا ہے۔ حضرات محترم، اس قدر ان ہستیوں سے محبت کی تعلیم دی گئی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ان شہزادوں سے اتنی محبت فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام ان کے لیے نماز میں سجدے کو لمبا فرما دیتے ہیں، کبھی ان کو اپنے کندھوں پہ سوار کر لیتے ہیں، کبھی ان کو اپنے پشت پہ سوار کر لیتے ہیں، کبھی حضور علیہ السلام ان کو سونگتے ہیں اور فرماتے ہیں ہما ریحانتی، یہ دونوں میرے پھول ہیں، فرمایا میں ان کو سونگتا ہوں مجھے ان سے جنت کی خوشبو آتی ہے۔ حضور نے فرمایا یہ دونوں میرے پھول ہیں، یہ دونوں میرے، اور آپ کو پتا ہے کہ جو پھول میں خوشبو کون سی ہوتی ہے؟ جیسا پھول ہو ویسی خوشبو ہوتی ہے۔ اگر پھول گلاب کا ہو تو خوشبو کون سی ہوگی؟ گلاب کی۔ پھول گلاب کا ہو تو رنگت کون سی ہوگی؟ گلاب کی۔ پھول گلاب کا ہو تو اس کا ظاہر کون سا ہوگا؟ گلاب کا۔ باطن کون سا ہوگا؟ گلاب کا۔ مصطفیٰ کریم علیہ السلام بتانا چاہتے ہیں کہ لوگوں حسین اور حسن میرے پھول ہیں۔ فرمایا کہ یہ کیسے پھول ہیں؟ کہ ان کے اندر مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی خوشبو ہے، ان کی صورت مصطفیٰ جیسی، ان کی سیرت مصطفیٰ جیسی، ان کی خوشبو مصطفیٰ جیسی، ان کی تعلیم مصطفیٰ جیسی۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگو اگر کوئی مجھے دیکھنا چاہتا ہو، میری صورت کو دیکھنا چاہتا ہو، میری سیرت کو دیکھنا چاہتا ہو، میرے ان شہزادوں کو دیکھ لیا کرے، میری صورت بھی نظر آ جائے گی، میری سیرت بھی نظر آ جائے گی۔ یارو یہ اتنی عظمت والی ہستیاں ہیں۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے فضائل کو خود بیان فرمایا، کیسے؟ حدیث پاک کے اندر آتا ہے صحابہ کا مجمع لگا ہوا ہے، طبرانی شریف کی حدیث ہے، حضور نبی کریم علیہ السلام تشریف فرما ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے اس حدیث کے راوی ہیں، آپ فرماتے ہیں ایک دن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا اخبرکم بخیر الناس جدم و جدہ، لوگو کیا میں تمہیں ان ہستیوں کے بارے میں نہ بتاؤں جو اپنے نانی کے اعتبار سے بھی سب سے اعلیٰ ہیں، جو اپنی نانی کے اعتبار سے بھی سب سے اعلیٰ ہیں؟ الا اخبرکم بخیر الناس عمم و عمہ، لوگو کیا میں تمہیں ان ہستیوں کے بارے میں نہ بتاؤں
जो अपने चचा के एतबार से भी आला हैं, जो अपनी फुफ्फो के एतबार से भी आला हैं, अला उखबिरुकुम बिखैरिन नासी खालुम व खालात, लोगों को क्या मैं तुम्हें उन हस्तियों के बारे में ना बताऊं जो अपने मामुओं के एतबार से भी आला है, जो अपनी खालाओं के एतबार से भी आला है। अला उखबिरुकुम बिखैरिन नासी अब्बुम व उम्मा, लोगों क्या मैं तुम्हें उन हस्तियों के बारे में ना बताऊं जो अपने बाप के भी एतबार से आला है, जो अपनी माँ के एतबार से भी आला है। फिर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हुमा हसन व हुसैन, लोगों वो दोनों हजरत हसन व हुसैन हैं। हुजूर ने फरमाया जद्दुहुमा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, उनके दाना हजरत मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। व जद्दतुहुमा खदीजा, और इनकी नानी हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा हैं। फरमाया व अम्मुहुमा अकील जाफर अकील, फरमाया जिनके मामा चचा हजरत जाफर तैयार हैं, हजरत अकील हैं। और फरमाया व अम्मतुहुमा उम्मे हानी बिन अबी तालिब, के जिनकी पुप्पो हजरत उम्मे हानी बिन अबी तालिब हैं। फिर फरमाया व खालुहुमा मोहम्मद बिन कासम बिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाया लोगो इनके मामू हजरत कासम बिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। व खालातुहुमा ज़ैनब व रुकैया व उम्मे कुलसूम, और इनकी खालाएं हजरत सैयदा ज़ैनब हैं, हजरत सैयदा रुकैया हैं, हजरत सैयदा उम्मे कुलसूम।